बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बना रही हूँ चटनियाँ बना रही हूँ। तो पहले मैं मीठी चटनी बनाऊँगी जो समोसे के साथ खाई जाती है। ये मैंने 2 कप पानी ले लिया है और इसमें अब मैं ये 1 कप चीनी डाल लूँगी। जब ये चीनी आलो हो जाएगी फिर मैं चिली फ्लेक्स इसमें डालूँगी। ये देखें चीनी जो है वो आलो हो गया, एक बॉल आ गया। अब मैं इसमें 1 टीस्पून चिली फ्लेक्स डाल रही हूँ और 1 टीस्पून मैं लहसुन डाल रही हूँ। ये मैंने छोटा छोटा काट लिया था। और अब मैं साथ ये आधी टीस्पून काला नमक है, आधी टीस्पून वाइट नमक है, ये दोनों मैं डाल रही हूँ इसमें। इसको मैं 10 मिनट पकाऊंगी, फिर इसमें कलर डालूंगी और कॉर्नफ्लोर जो है वो मैं आधी प्याली पानी ले गए, उसमें 2 टेबलस्पून मैंने ये मिक्स कर लिया है इस तरह। तो फिर ये मैं डालूंगी। ये देखिए मैंने 10 मिनट इसको पका लिया है। अब मैं इसमें कलर डाल रही हूँ, रेड कलर। ये मैंने रेड कलर डाल लिया है। अब मैं कॉर्नफ्लावर डाल रही हूँ। ये आप साथ डालते जाएं, साथ चलाते जाएं। अब मैं देखती हूँ ये कितनी गाढ़ी हो गई है, तो फिर उस हिसाब से मैं और डाल लेती हूँ कम होगा तो। ये देखें चटनी तैयार हो गई है, गाढ़ी भी हो गई है। इतनी गाढ़ी करनी है, जब ठंडी होगी तो ये ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी। अब मैं चूल्हा बंद करने लगी हूँ, इसको तारने लगी हूँ। तार के ठंडा करके फिर बर्तन में डालूँगी। अब मैं खट्टी मीठी चटनी बना रही हूँ। पहले मैंने मीठी बनाई थी, अब खट्टी मीठी बनाने लगी हूँ चटनी। अब मैंने एक देचकी रख लिया है चूल्हे पर, चूल्हा जला लिया है, उसमें 2 कप पानी डाल लिया है। और ये देखें मैं 1 कप गुड़ मैंने डाल लिया। गुड़ डाल लें या चीनी डाल लें, जो मर्ज़ी डाल लें, ये आपकी अपनी मर्ज़ी है। तो मैं गुड़ डाल रही हूँ। ये जब मिक्स हो जाता है गुड़ अच्छी तरह ये गल जाता है, फिर मैं इसमें इमली डालूँगी। ये खट्टी मीठी है, इसमें इमली जाएगी। ये देखें बॉयल आ गया, पानी गर्म हो गया और गुड़ भी जो है मिक्स हो गया बिल्कुल। अब मैं इसमें आधा कप इमली डालूँगी। इमली में मैंने रात को भिगो दी थी, ये आधा कप मैं इमली का डाल रही हूँ। इमली जो है वो मैंने रात को भिगो थी, उसमें पानी डाल दिया था। तो सुबह को उठ के मैंने उसको अच्छी तरह मल के मिक्स करके उसको पानी उसका छान लिया था। तो ये मैंने आपको इसका पल्ब निकाल लिया था। ये मैं पल्ब इसमें डाल रही हूँ, आधा कप मैंने डाला है भर के। अब ये अच्छी तरह पक गया है गुड़ और इमली। तो मैं अब कुछ ये मसाले डाल रही हूँ। ये नमक है आधी टीस्पून, सफ़ेद नमक, और ये काला नमक है आधी टीस्पून, और चिली फ्लेक्स है 1 टीस्पून, और ये गरम मसाला और खुश्क धनिया दोनों आधी आधी टीस्पून है। ये मैंने पीस लिया इकट्ठा ही, ये मैं डाल दी इसमें। अब 10 मिनट इसको मैं पकाऊंगी अच्छी तरह। ये अच्छी तरह 10 मिनट मैंने पका लिया। अब रेड कलर थोड़ा सा मैं इसमें डाल रही हूँ। तो थोड़ा ये भी कलर के साथ इसको पका के तो फिर कॉर्नफ्लोर ये मैंने 3 टेबलस्पून पानी लिया और 2 टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर इसमें मिक्स किया है। तो ये मैं इसमें डालूँगी। अब मैं डालने लगी हूँ, फिर डाल के इसके साथ मैं थोड़ी देर पका लूँगी।
یہ اتنی مزے کی چٹنیاں ہوتی ہیں، یہ بے شک چاٹ کے ساتھ بھی بندہ کھا سکتا ہے، اس کے اوپر بھی ڈال سکتا ہے، پکوڑے کے ساتھ بھی کھا سکتا ہے، سموسے کے ساتھ بھی، باربیکیو کے ساتھ بھی۔ یہ 1 ٹیبل سپون میں نے خربوزے کے بیج لے لیے ہیں، یہ میں ڈال رہی ہوں، یہ اپنی مرضی ہے ڈالیں یا نہ ڈالیں، میں ڈال رہی ہوں اس میں کہ اچھے لگیں گے۔ یہ دیکھیں کتنی گاڑھی ہو گئی ہے، جب نیچے اترے گی ٹھنڈی ہوگی پھر اور زیادہ گاڑھی ہوگی۔ اب میں چولہا بند کرنے لگی ہوں، اس میں اس کو برتن میں ڈالنے لگی ہوں۔ آمچور پاؤڈر کی میں چٹنی بنانے لگی ہوں، تو یہ میں نے آمچور پاؤڈر لے لیا ہے، یہ 5 ٹیبل سپون میں اس میں 1 پیالی میں نے پانی ڈال لیا ہے، تو اس میں یہ 5 ٹیبل سپون ڈالوں گی۔ یہ 5 ٹیبل سپون میں نے آمچور پاؤڈر اس میں ڈال لیا ہے۔ اب میں کچھ مسالے بھی اس میں ڈالوں گی، اس کو اچھی طرح مکس کر لوں گی۔ یہ میں نے چلی فلیکس لے لیا 1 ٹی سپون، اور آدھی ٹی سپون لال مرچ لے لیا ہے، اور آدھی ٹی سپون کالا نمک، آدھی ٹی سپون وائٹ نمک اس میں ڈال کے میں حل کر لوں گی۔ تھوڑا سا میں املی کا پلپ بھی ڈال لوں گی، یہ 2 ٹیبل سپون میں ڈال رہی ہوں۔ اب چولہا میں نے جلا لیا ہے اور پین اوپر رکھ لیا ہے، اب اس میں یہ میں ڈال لوں گی پانی جو میں نے مکس کیا ہے۔ اب یہ 1 پیالی میں نے گڑ ہے، اور گڑ میں نے چھوٹا چھوٹا کر لیا ہے، وہ بھی ڈال لوں گی۔ آپ چینی بھی ڈال سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں میں نے اس کو 5 منٹ پکا لیا ہے، اب میں اس میں تھوڑا سا یلو کلر ڈالوں گی۔ یہ یلو کلر ڈال رہی ہوں میں۔ یہ دیکھیے کتنی گاڑھی ہو گئی ہے، اس میں کوئی کورن فلاور نہیں گیا، کچھ بھی نہیں، تو اتنی مزے کی یہ بن گئی ہے۔ اسی طرح آپ ریسپیاں بنائیں، یہ میری چٹنیاں بنائیں، ٹرائی کریں، لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں میرے چینل کو۔ یہ دیکھیں بالکل کتنی گاڑھی ہو گئی ہے، تو میں اب اتارنے لگی ہوں، ٹھنڈی ہوئی تو اور گاڑھی ہو جائے گی۔ یہ دیکھیں کتنی جلدی اور کتنی مزیدار چٹنیاں، 3 چٹنیاں تیار ہو گئی ہیں۔ یہ میٹھی چٹنی ہے، سموسے والی جو ہوتی ہے، اور یہ آمچور پاؤڈر والی چٹنی ہے، اور یہ کھٹی میٹھی چٹنی ہے۔ یہ ہر چیز کے ساتھ استعمال ہو سکتی ہیں، پکوڑے، سموسے، باربیکیو، جو بھی جس سے بھی آپ کو مزیدار لگیں۔ تو اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا۔ اللہ حافظ۔